नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पाकिस्तान की एक अदाकारा है, मॉडल है, मशहूर शख्सियत है। नाम है उसका हाजरा खान। पूरा नाम हाजरा खान पानेज़ई, कोयटा में पैदा हुई, पठान है। उसका 2010-11 में जो है इमरान खान के साथ ताल्लुक हुआ। अब इमरान खान के बारे में तो कई मर्तबा हम भी बता चुके हैं, कई दूसरे भी बता चुके हैं, और ख़ुद वो इस बात से इत्तेफाक करता है, ही हैड बीन अ प्ले बॉय एंड स्टिल इज। तो उसके साथ पास ये खींचती चली गई। 2010-11 की बात है। और उसका वालिद साहब जो है वो पीटीआई में दाखिल हो गया। 2013 की जो इलेक्शन थी उसमें उसके वालिद साहब को टिकट भी दिया गया था पीटीआई का। ये अलग बात है कि वो जीत नहीं पाया, लेकिन 2010-11 के बाद से लेके 2014 तक हाजरा खान जो है ना, वो इमरान खान की करीबी रही। उसके घर इस्लामाबाद वाला जो घर है बनिंगाला, वहाँ पे आती जाती रही, और कुछ तो कहते हैं कि वहाँ पर रहने लगी थी। यानी यूं कह दीजिए कि वो उसका लिव इन रिलेशनशिप था इमरान खान के साथ। लेकिन उसके इस रिलेशनशिप की वजह से उसके मन में इमरान खान के लिए नफरत पैदा हो गई। और बाद में 2014 में उसने अपने जो तजुर्बात थे, एक्सपीरियंसेस थे, उस पे मुबनी एक किताब लिखी, वेयर दी ओपियम ग्रोज, जहाँ अफीम उगती है। और उसमें उसने अपने तजुर्बात, अपनी ज़िंदगी, ऑटोबायोग्राफी है उसकी, लेकिन ज़्यादा उसका जो कहते हैं, अभी वो वेबसाइट्स हैं कुछ, या ये समा टीवी है, वो कहते हैं कि 40% है इस किताब का, जो 116 सफ़ात पर मुबनी है ये किताब, और 40% तक उसमें जो है इमरान खान के बारे में उसका जिक्र है। और उसमें वो इमरान खान के बारे में ऐसी ऐसी बातें करती है कि आप लोग तो डर ही जाएंगे अगर सुनेंगे तो। खैर, उस वक़्त उसने जब ये किताब छपवाने की कोशिश की तो उसमें कामयाब न हो सके, क्योंकि उस वक़्त जो एस्टेब्लिशमेंट थी वो प्रोजेक्ट इमरान पर काम कर रही थी, और वो चाहते थे कि नवाज शरीफ को हटा दें और इमरान खान को लेकर आए। ये अलग बात है कि 2013 के इलेक्शन में इमरान जीत न सका, तो मजबूरन नवाज शरीफ को कंटिन्यू करना पड़ा था। लेकिन नवाज शरीफ के और एस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात जो है वो खटाई में तो पड़ ही गए थे। तो हम अर्ज़ कर रहे थे कि हाजरा खान ने जब ये किताब लिखी और उसने कोशिश की छपवाने की, तो पाकिस्तान में तो वो कामयाब नहीं हुई। फिर वो लंदन गई, उसने लंदन में भी जाके इस किताब को छपवाने की कोशिश की, तो वहाँ पर भी किसी ने इसको हाथ नहीं लगाया। तो फिर उसने अमेज़न का जो किंडल है, जो ई बुक का, उस पर उसने इसको पब्लिश किया। लेकिन वो खुद कहती है कि वो जो वर्शन था वो सैनिटाइज था, उसमें अमेज़न वालों ने बहुत सारी चीज़ें उसमें से निकाल दी थी। अब उसने उसका पूरा वर्शन जो 116 सफ़ात पर, अब पूरी किताब तो नहीं, उसको हम किताबचा ही कह सकते हैं, वो जो अभी छपाया है, और 2 रोज़ के बिल जुमे को उसने इसकी रस्म रूनुमाई की। हम हिंदी में विमोचन कहते हैं, अंग्रेज़ी में रिलीज़ कहते हैं। खैर, उसने ये बुक जो है इस्लामाबाद के एक होटल में और बड़े धूमधाम से इसको रिलीज़ किया और इसके बारे में बताया। अब इस किताब के बारे में जो कहते हैं कि उसने इमरान खान के बारे में ऐसी ऐसी बातें कही। एक तो क्या है कि वो वुमनाइज़र है, ये वो खुद भी मानता रहा है, लेकिन मतलब ये है कि सियासत में आने के बाद भी उसने अपने आदत में कोई फ़र्क नहीं लाया। वो
اور اب بھی جو بھی اس کے سامنے آ جاتی ہے وہ اس کے ساتھ رومانس کرنے لگتا ہے۔ اور اس سلسلے میں کئی قصے آپ نے سنے ہوں گے۔ وہ ایم پی تھی اس کی، نیشنل اسمبلی کے ممبر تھی عائشہ گلالائی، اس کو وہ ایس ایم ایس کرتا تھا جس نے اس کے بارے میں شکایت کی تھی۔ اور تقریباً 1 سال پہلے ہم نے بھی ایک پروگرام کیا تھا، ایک آڈیو لیک ہوا تھا جو نواب آپ کالا باغ کی پوتی کے ساتھ اس کا آڈیو لیک ہوا تھا۔ تو ابھی تک جو ہے اس نے اپنی عادات میں کوئی فرق نہیں لایا۔ لیکن حاجرہ خان نے جو اپنے تجربات کا بتایا ہے، ایک تو اس نے یہ بتایا ہے اس کو نشے کی لت ہے، وہ کوکین لیتا ہے، ہر روز کوکین لیتا ہے۔ اچھا، یہ مزے کی بات یہ ہے کہ یہی ساری باتیں جو ہے نا وہ اس کی دوسری بیوی جو تھی ریحام خان، لندن سے تعلق رکھتی تھی، اس نے اپنی جو کتاب لکھی تھی اس میں اس نے ان کا ذکر کیا تھا۔ 2018 میں یہ کتاب آئی تھی، لیکن لوگوں نے اس کو گھاس نہیں ڈالی، اور خاص طور پر پی ٹی آئی والوں نے تو ایسا کہنا شروع کیا کہ یہ تو نون لیگ والوں کی سازش ہے، ایسا ہے ویسا ہے۔ لیکن ایک آدمی کہے، 2 آدمی کہے، جب پوری دنیا ایسا کہتی ہے تو پھر لوگ سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں۔ اب یہ حاجرہ خان جو یہ کہتی ہے، یہ ہم نے آپ کو شروع میں شاید بتایا نہیں، یہ کراچی آئی، کراچی میں اس نے ٹی وی سیریل ایک تھا بری عورت، اس میں کام کیا تھا، اور ایک فلم بھی تھی اس کی، کیا نام تھا اس کا، پنکی میم صاحب، اس میں بھی اس نے کام کیا تھا۔ ایسے ہی مطلب ٹی وی ڈراموں میں باقاعدہ کام کرتی تھی اور ایک سیلیبریٹی تھی، اس کی وجہ سے یہ عمران خان کے نزدیک ہو گئی۔ تو ابھی اس نے جو اس کتاب میں کہا ہے، ایسی ایسی باتیں کہی ہیں اس نے کہ بھائی ایک بار ایک اس کی دوست تھی، اس کا نام نہیں بتاتی، ابھی اس لحاظ سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہیئر سے ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میری ایک دوست ہے جو بیوہ ہے، وہ ایک دن عمران خان کے ساتھ تھی، اس نے عمران خان کو دیکھا کہ وہ کتیا کے ساتھ جنسی عمل کر رہا تھا، اور جس کے بارے میں وہ بیوہ عورت کہتی ہے کہ میں نے اس کو اسکولڈ کیا، ڈانٹا بھی اس نے۔ تو یہ ایسی باتیں جو ہے نا، ہو سکتا ہے کہ جو باہر کی مہذب دنیا ہے ان کے لیے یہ شاید اعتبار کرنے والی باتیں نہ ہوں، لیکن جو لوگ پاکستان کو نزدیک سے دیکھ چکے ہیں یا جن کو پاکستان کے بارے میں تھوڑا بہت بھی علم ہے، ان کو معلوم ہے کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ پاکستان میں کیونکہ بہت کنزرویٹو معاشرہ ہے، تو سیکشول جو آؤٹنگز ہیں نا وہ جب کم ہوتی ہیں نا، تو پھر وہ لڑکی کے بعد پھر لڑکا، لڑکے کے بعد پھر جانور تک، اور اس میں گدی اور کتیا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ خیر، ہم یہ نہیں کہتے کہ حاجرہ خان نے یہ جو کہا ہے پورا درست ہے، بذات خود وہ بھی یہ کہتی ہے کہ مجھے ایک بیوہ عورت نے جو اس کی دوست ہے اس نے ایسا بتایا، لیکن وہ اس کے اوپر اعتماد کرتی ہے اور وہ جانتی ہے کہ یہ حقیقت ہے، وہ اس کے اوپر وشواس کرتی ہے۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسا وقت ہے، جب کتاب لکھی گئی تھی 2014 میں، عمران خان کی حکومت گئی 2022 میں، کتاب آج کیوں آ رہی ہے 2023 کے آخر میں؟ تو کچھ لوگ اس کو سیدھا اس سے جوڑتے ہیں کہ یہ جو پریزنٹ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ عمران خان کا جو ایک تصور ہے عوام کے سامنے میں، وہ اس کو خراب کرنا چاہتی ہے۔ جس طرح 2018 تک جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ پروجیکٹ عمران ڈیولپنگ پہ کام کر رہی تھی، تو یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ پروجیکٹ عمران ڈسٹرکشن پہ کام کر رہی ہے، اور اسی لیے اس قسم کی جو کتابیں، اس قسم کے جو انٹرویوز، جیسے ابھی خاور مانیکا کا انٹرویو آیا کہ اس کی بیوی کو کیسے بہلا پھسلا کر وہ اس سے چھین کے لے کے گیا۔ خیر، آج کا پروگرام ہمارا اس کے لیے نہیں ہے۔ تو یہ ایسا کہتے ہیں کہ یہ جو وقت ہے اس کے چھپنے کا،
इससे ये नतीजा ये अखज़ किया जा सकता है कि जो प्रेजेंट पावर्स टू बी हैं पाकिस्तान में, वो इमरान खान को ख़राब करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। लेकिन मज़े की बात ये है, अब ये मैं अपनी एनालिसिस दे रहा हूँ, हो सकता है आप मुझसे इत्तेफाक करें या न करें, लेकिन मुझे तो लगता है कि पाकिस्तान की जो सोसाइटी है वहाँ पर ऐसी चीज़ों को ख़राब नहीं समझा जाता। वहाँ पर तो उल्टा जो है उनको माचो समझा जाता है, मर्द समझा जाता है, और उल्टा आवाम जो है वहाँ की उनको अपना हीरो समझती है। मेरा जो अपना तजुर्बा है वो ये है कि पाकिस्तान की आवाम ऐसे लोगों को, वैसे भी इस्लाम में 4 शादियाँ और जो है वो सेक्स स्लेव्स रखने की तो अनलिमिटेड आज़ादी है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। इस वक्त भी आप पूरे अरब दुनिया में देखें, जिनके पास पैसा है, जो शयूख हैं, जो 30-30, 40-40 बीवियाँ रखते हैं, 30-30, 40-40 जो अपने हरम में जो कीप रखते हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, और उनको आवाम जो है ना उनको बुरी निगाह से नहीं देखती। तो अगर इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने इस किताब को लाने से ये उम्मीद की है कि आवाम जो है इमरान खान से नफ़रत करने लगेगी, तो जहाँ तक मैं समझता हूँ वो उनकी खाम ख्याली है, उनकी विशफुल थिंकिंग है। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।